बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दिल का दौरा या सडन कार्डिक अरेस्ट ज़रूरी नहीं कि बुढ़ापे में हो, ये किसी भी उम्र में हो सकता है। इवन के नौजवानों में 18 से 35 साल की उम्र में भी सडन कार्डिक अरेस्ट जो हो सकता है, ये दिल के दौरे से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। दिल का दौरा और चीज़ है और सडन कार्डिक अरेस्ट और चीज़ है। जैसा कि आपने पिछले दिनों लाहौर में देखा कि एक टीचर जो है वो सडन कार्डिक अरेस्ट से मौके पे विदिन 3 to 4 सेकंड्स जो है वो एक्सपायर हो गए। उसकी वजह क्या थी, ये क्यों हो जाता है, इसकी वजह क्या है, इसकी अलामात क्या हैं और मौके पे आप क्या ऐसा कर सकते हैं कि इंसानी जान को आप फौरन बचा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं इसी मौजू पे बात करूंगा कि सडन कार्डिक अरेस्ट या अचानक दिल का बंद हो जाना या फिर दिल का दौरा जिसे हम हार्ट अटैक कहते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है और इनकी अलामात क्या हैं और इनकी वजूहात क्या हैं, दोनों में किस तरह आप पहचान सकते हैं कि ये कार्डिक अरेस्ट है या हार्ट अटैक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सडन कार्डिक अरेस्ट का मतलब है कि अचानक दिल की धड़कन जो है वो बंद हो जाना। ये जैसे ही दिल की धड़कन बंद होगी तो दिमाग को और जिस्म को जो है वो खून की सप्लाई जो है वो फौरन बंद हो जाएगी, जिसकी वजह से दिल इंसान जो है वो सडन कोलैप्स हो जाएगा, वो गिर जाएगा ज़मीन पे। ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे कि एक गाड़ी है, आप उसको फौरन बंद कर दें या उसका इंजन ऑफ कर दें तो गाड़ी जो है वहीं पे रुक जाएगी। ऑल्दो अगर वो न्यूट्रल है तो थोड़ी देर चलेगी, लेकिन वो उसी वक्त अगर दोबारा आप स्टार्ट नहीं करेंगे तो वो गाड़ी आगे नहीं चल पाएगी। लेकिन जो है दिल का अटैक जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। ये ऐसे ही है जैसे खून का लोथड़ा जो है, खून की जो नालियां हैं जो दिल को सप्लाई करती हैं उनमें जम जाता है, जिसकी वजह से आपको सीवियर चेस्ट पेन और स्वेटिंग और बहुत सारी सांस का उखड़ना जैसी अलामात जो है वो जाहिर हो जाती है। लेकिन कार्डिक अरेस्ट जो है वो इससे डिफरेंट है। कार्डिक अरेस्ट में बेसिकली जो दिल के करंट का निज़ाम है वो जो है वो बंद हो जाता है या उसमें बिल तरतीब हो जाता है या अचानक उसमें रुकावट आ जाती है या वो इतनी तेजी से दिल धड़कता है कि फौरन बंद हो जाता है। तो सडन जो कार्डिक अरेस्ट है उसका और हार्ट अटैक का डिफरेंस यही है कि ये जो है कार्डिक अरेस्ट जो है वो उसमें आपके पास हार्डली 5 से 10 सेकंड होते हैं और उसकी जो मैनेजमेंट है वो बहुत ही शॉर्ट है। अगर आपने फौरन रिस्पॉन्ड नहीं किया तो जो है वो आपकी मौके पे डेथ हो सकती है। और जो है हार्ट अटैक, उसमें जो है वो हार्ट अटैक जो है वो आपको टाइम देता है, उसमें दिल धड़कना बंद नहीं होता, उसमें दिल धड़कता रहता है लेकिन उसकी जो खून की सप्लाई है वो जो है मुतासिर होती है। ये सडन कार्डिक अरेस्ट है, इसकी जो है वजूहात जो करंट का निज़ाम जो डिफरेंट हो जाता है इनमें हम एरिथमियाज कहते हैं। तो जो उन टीचर्स में मसला हुआ, मेरा अपना पर्सनल है कि वो एरिथमियाज में गए हैं, जिसका मतलब ये है कि दो तरह के एरिथमियाज होते हैं, या तो ये ब्रॉड कम्प्लेक्स होते हैं या नैरो कम्प्लेक्स होते हैं। इसके अलावा दिल की धड़कन भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। मेरा अपना पर्सनल ये है कि वो वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में थे, जिनकी मैनेजमेंट जो है वो बहुत ही शॉर्ट या अक्यूट है। वो आगे चल के मैं बताऊंगा कि इसकी मैनेजमेंट क्या है। पहले सबसे समझ लेते हैं कि जो नौजवान है या बुजुर्ग हैं उनमें सडन कार्डिक अरेस्ट की वजूहात क्या है। जो सबसे पहली वजह है वो है ब्लड प्रेशर का हाई हो जाना। अमूमन जो यंग लोग हैं वो उनको शायद समझ नहीं आती या पता नहीं लगता कि ब्लड प्रेशर उनका हाई होता है, या जानबूझ के वो उसको नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसकी वजह से दिल की धड़कन जो है वो कई दफ़ा बिलतरतीब या आगे पीछे हो जाती है, जिसकी वजह से वो एरिथमियाज में जाते हैं और सडन कार्डिक अरेस्ट हो जाता है। कुछ नौजवानों में जो है वो पैदाइशी तौर पे यानी कि कंजेनिटल हार्ट डिजीज़ होती हैं, जिन्हें वो नज़रअंदाज कर रहे होते हैं या ज़ाहिरी तौर पे वो उनको कोई सिम्टम नहीं आते, जिसकी वजह से वो आगे जाके पेचीदगियाँ पैदा करती हैं। कुछ एथलेटिक्स ऐसे होते हैं जो कि जिनका जो कि है दीवारें जो हैं दिल की वो मोटी हो गई होती हैं, खासकर वो जो रनिंग करते हैं बहुत ज़्यादा या तैराकी करते हैं तो उनकी हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी यानी कि जो है दिल जो है वो बन जाता है, या फिर हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी हो जाती है। वो जो है दिल जो फैल जाता है उसकी दीवारें मोटी हो जाती हैं और वो ठीक तरह जो है वो पंप नहीं कर पाता या उनकी जो करंट का निज़ाम है वो ख़राब हो जाता है। इसके अलावा अगर आप एक्सरसाइज करते हैं और वार्म अप नहीं होते, अपने जिस्म को एक्सरसाइज से पहले गर्म नहीं करते या उससे पहले हल्की फुल्की वर्जिश नहीं करते, तो तब भी जो है अगर बहुत ज़ोर वाली एक्सरसाइज आप एकदम करना शुरू कर दें तो जो है वो आपके दिल के करंट का निज़ाम जो है वो ख़राब हो सकता है। इसके अलावा जो लोग ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं जैसे कोकेन, आइस
یا افیم، جو بہت اس طرح کی چیزیں استعمال کرتے ہیں، اس وجہ سے بھی جو ہے دل کے کرنٹ کا نظام جو ہے وہ خراب ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ جینیاتی بیماریاں بھی ہیں جنہیں ہم سنڈروم کہتے ہیں، جیسے کہ بروگاڈا سنڈروم ہے یا لانگ QT سنڈروم ہے۔ اس وجہ سے بھی جو ہے وہ دل کے کرنٹ کا نظام جو ہے وہ کافی زیادہ خراب ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ سگریٹ نوشی یا الکوہل کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں یا کیفین کا استعمال بہت زیادہ کرتے ہیں، ان میں بھی جو دل کے کرنٹ کا نظام جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ سٹریس، انگزائٹی یا ڈپریشن میں ہیں، تب بھی جو ہے وہ اتنا زیادہ یہ آپ لوگوں پہ حاوی ہو جاتا ہے کہ آپ بہت جلد جو ہے وہ دل کے کرنٹ کا نظام جو ہے وہ خراب ہونے کے قریب ہوتے ہیں۔ اب ان کی علامات کیا آتی ہیں کہ کن علامتوں میں آپ پہچان سکتے ہیں کہ جو آپ کے دل کے کرنٹ کا نظام ہے وہ خراب ہو رہا ہے؟ اگر آپ کو سینے میں بار بار درد ہو رہی ہے اور گھٹن محسوس ہو رہی ہے تو آپ کو لازمی چیک کروانا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ کی اپنے نبض پہ ہاتھ رکھیں کہ دل کی دھڑکن جو ہے وہ بالترتیب یا آگے پیچھے یا پھر آپ کی بیٹ مس ہو رہی ہے تو فوراً اپنے آپ کو چیک کروائیں۔ اگر آپ محسوس کریں کہ اچانک آپ بے ہوشی ہو جاتے ہیں یا پھر گر جاتے ہیں تو بار بار ایسا ہو رہا ہے تو آپ کو لازمی جو ہے اپنی ECG کروانی چاہیے اور دل کے چیک اپ کے لیے جانا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ایکسرسائز کرتے ہیں یا ورزش کرتے ہیں اور اس کے دوران آپ کا سانس پھول جاتا ہے تو پھر بھی آپ کو چیک کروانا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ اگر محسوس کرتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ اچانک سے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں یا پھر اچانک سے آپ کی ایک آنکھ کی نظر چلے جاتی ہے یا دھندلا نظر آتا ہے تو پھر بھی آپ کو جو ہے وہ دل کے لیے لازمی کسی ڈاکٹر کے پاس جا کے چیک کروانا چاہیے۔ اب بات یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کے کسی جاننے والے کو یا آپ کسی بازار سے گزر رہے ہیں اور کسی کو یہ مسئلہ ہو گیا ہے تو فوراً سے آپ اس کو کس طرح ریسسیٹیٹ یا پھر طبی امداد جو ہے، ابتدائی طبی امداد جو ہے وہ کس طرح فراہم کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ نے اسے جا کے دیکھنا ہے کہ سانس آ رہا ہے کہ نہیں، اور نبض چیک کریں کہ دل کی دھڑکن ہے کہ نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ اگر دیکھ لیں کہ نہیں ہے تو فوراً سے CPR سٹارٹ کر دیں، مطلب چیسٹ کو کمپریس کرنا۔ یہ باقاعدہ طریقہ ہے، 30:2 ریشو میں 2 دفعہ جو ہے وہ آپ نے اس کو منہ سے سانس دینا ہے اور 30 کمپریشنز پر منٹ جو ہے وہ آپ نے اس کی کرنی ہے۔ یہ عموماً جو ہے اس سے 90% جو لوگ ہیں ریورٹ ہو جاتے ہیں، بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اتنی دوران آپ آواز لگائیں کہ آپ 1122 والوں کو کال کر لیں یا قریبی کوئی ہاسپٹل ہے تو ایمبولینس کو کال کر لیں۔ اس کے دوران ہی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے AED منگوا لینا ہے۔ یہ آٹومیٹڈ جو ہے ڈیفیبریلیٹر ہے جو کہ عموماً ہماری کنٹری میں نہیں لیکن باہر تو ہر 1 میل یا 2 میل پہ انہوں نے اسپیشلی جو ہے وہ لٹکایا ہوتا ہے، اور جب ہم ڈاکٹروں کو BLS یا ACLS کی ٹریننگ دی جاتی ہے تو یہ اسپیسیفکلی سکھایا جاتا ہے کہ اس کو کس طرح مریض کو جو ہے وہ ڈیفیب کرنا ہے یا پھر بجلی کا جھٹکا عموماً زبان میں دینا ہے یا کرنٹ لگانا ہے۔ اور جیسے ہی یہ کرنٹ لگتا ہے تو 99% جو لوگ ہیں وہ فوراً ان کے جو دل کی دھڑکن اور ان کے کرنٹ کا نظام ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے اور وہ ایک دم ڈرامیٹیکلی اٹھ کے بیٹھ جائیں گے، بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، ایسے جیسے ان کو کبھی کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ اب یہ سڈن کارڈک اریسٹ سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ اس کا بچاؤ ایسے ممکن ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی فیملی ہسٹری بہت سٹرونگ ہے اور آپ کے پیرنٹس میں سے یا قریبی رشتہ دار میں سے، کزنز میں سے کسی کو دل کا مسئلہ ہے تو سالانہ اپنا چیک اپ لازمی کروائیں، ہر 6 مہینے بعد ECG لازمی کروائیں یا ایکو لازمی کروائیں۔ اس کے علاوہ اپنی تمباکو نوشی، الکوہل اور ان چیزوں سے پرہیز کریں، اور اگر آپ بہت زیادہ ایکسرسائز کرتے ہیں تو اس سے پہلے بھی آپ اپنا کارڈک جو ہے وہ معائنہ لازمی کروا لیں۔ اس کے علاوہ اپنی جو ہے متوازن غذا استعمال کریں اور نیند پوری کریں، یہ بہت بڑی فیکٹر ہے۔ نیند کا پورا ہونا جو ہے وہ سڈن کارڈک اریسٹ، اس میں بہت زیادہ اس کا رول ہے۔ ناظرین، سڈن کارڈک اریسٹ جو ہے نوجوانوں میں جو ہے وہ ایک قاتل بیماری بنتی جا رہی ہے، اور 5 سے 10 سیکنڈ کے اندر اندر ایک بندہ جو بالکل آپ کے ساتھ ہنسی خوشی باتیں کر رہا تھا وہ ایک دم جو ہے ہمیشہ کے لیے ابدی نیند سے ہو جاتا ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا خیال رکھیں اپنے اور اپنے پیاروں کا، اور بیسک طبی امداد CPR کرنا یا پھر کسی کو سانس دینا وہ سیکھ لیں تو ہم بہت سی زندگیاں جو ہے وہ بچا سکتے ہیں۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔